औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन सुब्हानका ला इल्मा लना इल्ला मा अल्लमतना इन्नका अंतल अलीमुल हकीम सल्लल्लाहु अला नबिय्यिल उम्मी व आलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। जी जनाब, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ ज़िंदगी की मसरूफ़ियात हमें अपने अब्दी ठिकाने से गाफिल ना कर पाई होंगी। गर्मियों की छुट्टियाँ बच्चों को हो गई हैं, इसीलिए सबकी मसरूफ़ियात बढ़ गई हैं। मेरा रब हमारी हर वो काविश और मेहनत कबूल फरमाए जो हम अपने बच्चों को एक सही और अकीदा मोमिन की सूरत में देखने के लिए कर रहे हैं, और हमें और हमारी औलादों को जिन्नाती और इंसानी वसवसों और शर से अपनी पनाह में रखे। आमीन सुम्मा आमीन। याद रखें, किसी भी शय की ज़ात उसकी हकीकत कहलाती है। अगर हकीकतन ज़ात का लफ्ज़ बोला जा सकता है तो फ़कत और फ़कत ज़ात बारी ताला के लिए बोला जा सकता है, क्योंकि रब इरशाद फरमाता है कि फ़लैसा मिस्ल शैइन, सुभान अल्लाह, कि अल्लाह की मिसल कोई ज़ात है ही नहीं। वही हकीकत है, अल्लाह ही हकीकत है, और हम होकर भी नहीं हैं। मौला अली पाक ने इरशाद फरमाया कि जब दुआ मांगो तो पहले ये कलिमात पढ़ लिया करो, अल्लाहुम्मा अंतल अव्वलु फ़लैसा क़ब्लका शैउन। ए अल्लाह, तू ही सबसे पहले है और कोई भी तेरे से पहले नहीं है, कोई शय भी तुझसे पहले नहीं है। व अंतल आखिरु फ़लैसा बादुका शैउन। अल्लाह, तू ही आखिर है, बस कोई भी शय तेरे बाद नहीं है। व अंत ज़ाहिरु फ़लैसा फ़ौक़का शैउन। और बेशक है अल्लाह, तू ही ज़ाहिर है और तेरे ऊपर कोई शय नहीं। व अंतल बातिनु फ़लैसा दूनिका शैउन। अल्लाहु अकबर। और या मेरे मौला, ए मेरे मालिक, ए मेरे रब, तू ही बातन है और तेरे अलावा कोई शय है ही नहीं। अल्लाहु अकबर। मालूम हुआ सिवाय अल्लाह के कोई ज़ात नहीं है। इसलिए रब फरमाता है हमारे लिए कुरान में कि कुल्लु मन अलैहा फ़ान, जो जो ज़मीन पर रहता है वो फ़ना है, होगा नहीं, वो फ़ानी है। जो भी रहता है वो फ़ानी है। व यब्क़ा वजहु रब्बिका ज़ुल जलाल वल इकराम, बस वजहुल्लाह बाकी है कि सिवाय अल्लाह के कोई वजूद ही नहीं, कोई शय ही नहीं, कोई ज़ात ही नहीं। इमाम मूसा काज़िम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अल्लाह करीम ने मेरे नाना मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मेरे जद दादा अली अलैहिस्सलाम को अपनी ज़ात के नूर से खल्क़ किया, और साफ ज़ाहिर है जिस चीज़ से दिया जले वो दिया पर तो उसी चीज़ का होता है। चूँकि अना व अली मिन नूरिन वाहिद का बयान किताबों में भी मौजूद है और हमारी ज़हनों और अकीदे में भी मौजूद है, इसीलिए या वो अल्लाह करीम ज़ात है या फिर ये अव्वलुना मुहम्मदुन व औसतना मुहम्मदुन व आखिरुना मुहम्मदुन व कुल्लुना मुहम्मद फरमा जाने वाले ज़ात हैं। सुभान अल्लाह। ये ख़ानदान तत्हीर मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से लेकर मेहदी आखिरुज़्ज़मान तक ज़ात हैं। अगर किसी को ज़ात बनने का शौक़ हो तो इनमें फ़ना हो जाए, ज़ात में ज़ात हो जाएगा। और मजाजी तौर पर रूह और नफ्स को भी ज़ात ही कह दिया जाता है कि अल्लाह भी कहता है अना, और अरबी में आम बंदा भी खुद को अना कहता है। आम बंदे का कहना मुकाम ही नहीं रखता कि वो गोया तो है ही नहीं, और चूँकि ये ख़ानदान उसके नूर ज़ात से ताल्लुक़ रखता है, इसलिए फ़कत ये अना कह सकते हैं। सूरह नहल में खुदाए मुतलक हर बंदे को दावत फ़िक्र दे रहा है। रब फरमाता है यारिफूना निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा व अक्सरुहुमुल काफ़िरून। अल्लाहु अकबर। रब फरमाता है लोग अल्लाह की नेमत को पहचानते भी हैं फिर भी इनकार करते हैं। यारिफूना निअमतल्लाहि सुम्मा युनकिरूनहा, अस्तग़फिरुल्लाह। अल्लाह करीम ने यारिफूना फरमाया है, यालमूना नहीं फरमाया। रब फरमाता है मार्फत रखते हैं, पहचान रखते हैं, कि यालमूना का अगर होता तो मतलब जानते होते, जबकि रब फरमा रहा है कि अल्लाह की नेमत की पहचान भी रखते हैं और उसका इनकार करके उन इनकार करने वालों में से अक्सर काफिर हैं। कितनी वाज़ेह आयात है, कितनी बोलती हुई आयात है। अपनी तफसीर खुद ही कर रही है कि रब नामात की बात नहीं कर रहा, जमा के सीगे में बात नहीं है, एक नेमत की बात हो रही है। अल्लाह करीम फरमा रहा है उस नेमत की मार्फत भी रखते हैं, और ईमान वालों में से कुछ लोग हैं जो अल्लाह की नेमत की पहचान रख कर उस नेमत के मुनकिर होकर काफिर हो गए हैं।
अस्तगफिरुल्लाह। सूरह नमल में रब ने 6 जगह नेमत का जिक्र इरशाद फरमाया। एक जगह फरमाया 114 नंबर आयत में, अफबिल बातिल युमिनून व बिनेमतिल्लाहि हुम यकफुरून। लोगों को क्या हो गया है कि बातिल पर ईमान रखते हैं और अल्लाह की नेमत से कुफर करते हैं। और बच्चा भी समझ सकता है कि बातिल के अपोजिट, बातिल की ज़िद हक है। अल्लाह अकबर। हक के मुखालिफ बातिल है और अल्लाह कह रहा है बातिल को मान लेते हो, नेमत से कुफर करते हो। मालूम हुआ कोई हक है जिसको अल्लाह करीम ने नेमत कहा है। और मेरे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने वाज़े कर दिया है कि अल हक माल अली व अली माल हक। सुभान अल्लाह। बातिल पर ईमान क्या है? किसी से गुनाह हो जाए, वजह पूछो तो कहता है शैतान ने भटका दिया था। एक शैतान को जो कि बातिल है उसको हाज़िर नाज़र मुल्ला मान लेता है। और यही बात अल्लाह करीम फरमा रहा है कि अफबिल बातिल युमिनूना, बातिल पर तुम्हारा ईमान है और अल्लाह की नेमत से तुम कुफर करते हो। याद रखें, बंदे को मार्फत हो तो ईमान मिलता है। और ये बात इल्म की ज़मानत से कही जा सकती है कि ईमान मार्फत का मोहताज है, मार्फत ईमान की मोहताज नहीं है। दुनिया और आखिरत की सारी नेमतें साहबाने इरफान के लिए हैं, मार्फत रखने वालों के लिए हैं। और अहले बैत अलैहिमुस्सलाम के में कुरान के जिस वारिस से भी पूछा गया कि कौन सी नेमत जिसको पहचान कर इनकार करके लोग काफिर हो जाते हैं, फरमाया सवाए अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलाम के कौन हो सकता है। अब तर्जुमा ये बना कि मुसलमानों में से, ईमान वालों में से कुछ ऐसे हैं जो अली को पहचान कर भी इनकार करते हैं और उनमें के अक्सर काफिर हैं, सारे नहीं। अल्लाह अकबर। और सरकार सादक आले मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में से छठे इमाम हैं, उन्होंने इरशाद फरमाया कि तुम में कुछ लोग नमाज़ों में अफजल हैं, नमाज़ें कसरत से पढ़ते हैं। और तुम में बाज़ लोग ऐसे हैं जो हज ज़्यादा करते हैं। और तुम में बाज़ लोग ऐसे हैं जो सदका खैरात कसरत से देते हैं। और तुम में बाज़ लोग ऐसे हैं जो रोज़े ज़्यादा रखते हैं। और फिर फरमाया याद रखो तुम में अफजल वो है जो तुम में से मार्फत में ज़्यादा है। सुभान अल्लाह। जिसको अपनी पहचान है, अपने नफ्स की पहचान है, अपने रब की पहचान है और नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और उनके अहले बैत अलैहिमुस्सलाम की मार्फत है। कसरत सलात व सियाम को फजीलत नहीं बख्शी, कसरत हज और सदकात व खैरात को भी फजीलत का वसीला नहीं बताया, बल्कि फजीलत बताई तो मार्फत में अफजल वाले की बताई कि शैतान इल्म और इबादत में फ़रिश्तों से ज़्यादा था, लेकिन मार्फत में फ़रिश्तों से कम था, इसीलिए मारा गया। हालांकि उसकी मार्फत का तकाजा जुज़वी खलीफा था। और अली मौला अलैहिस्सलाम तो अल्लाह करीम का नायब कुल्ली हैं, क्योंकि मार्फत हर नक्स का इलाज है कि साहिब मार्फत लाख बे इबादत हो, बेनमाज हो, एक न एक दिन नमाजी हो जाएगा। लेकिन नमाजी आखिरी वक़्त तक भटक सकता है और साहिब मार्फत भटक नहीं सकता। साहिब मार्फत बेअमल हो तो बिल आखिर अमल वाला हो जाएगा। वो अपनी निजात नहीं छोड़ता, यानी वो चीज़ ज़ाया नहीं करता जो उसे सरहद निजात तक पहुंचाने वाली है, जो उसे अल्लाह से मिलाने वाली है, जो उसे जन्नत में ले जाने वाली है। सुभान अल्लाह। मिसबाहुश्शरिया किताब है इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम की। उन्होंने अपनी किताब में मार्फत वाले की तारीफ़ की है कि मार्फत वाला बंदा वो है जिसका बदन मखलूक में रहता है और उसका दिल खालिक के पास रहता है। सुभान अल्लाह। ये इमाम हादी की तारीफ़ नहीं हो रही, बल्कि अल्लाह करीम के चुने हुए की पहचान रखने वाले की तारीफ़ बयान हो रही है कि ऐसा आरिफ बंदा अगर एक आंख झपकने की देर भी अपने अल्लाह से उसका दिल गाफिल हो जाए तो वो अल्लाह से शौक़ मुलाकात में मर जाता है। ये मुलाकात क्या है? रब कहता है कुरान में, मन कान यर्जु लिक़ाअ अल्लाह व इन्ना अजलल्लाहि लात। सूरह अनकबूत में रब इरशाद फरमाता है कि जो अल्लाह से मुलाकात करना चाहता है तो मौत आने वाली है। मौत के दिन अल्लाह से मुलाकात हो जाएगी। मरने वाले दिन अल्लाह से मुलाकात होती है। और जैसा कि आप सब जानते हैं कि अल्लाह अकबर काम मौला अली अलैहिस्सलाम करते हैं और रब करीम कहता है मैं करता हूँ। इसी तरह मुलाकात नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और मौला अली अलैहिस्सलाम से होगी और अल्लाह फरमाता है कि मुझसे मुलाकात होगी। और फिर इमाम जाफ़र सादिक अलैहिस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि आरिफ बंदा अल्लाह की अमानतों का अमीन होता है, उसके पास अमानत होती है। कौन सी अमानत होती है ये भी कुरान से पूछते हैं। सूरह अहज़ाब में खोल कर बता दिया।
इन्ना अरज़ना अल-अमानता अला समावाति वल अर्दि वल जिबाल फ़अबैना अन यहमिलनहा व अशफ़क़ना मिनहा। रब फरमाता है, मैंने एक मखसूस अमानत आसमानों पर पेश की, ज़मीनों पर पेश की, पहाड़ों पर पेश की, वो डर गए, नहीं उठा सके। इमाम जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम से पूछा गया कि ये कौन सी अमानत है जिसका बोझ आसमान ना उठा सके, जिसका बोझ ज़मीन ना उठा सकी, और जिसका बार पहाड़ों से भी सहा ना जा सका, और सब के सब डर गए। तो फरमाया, हिया वलायत अली इब्न अबी तालिब। सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। वो अमानत अली मौला अलैहिस्सलाम की वलायत का अक़ीदा हक़ है। चूँकि आरफ़ के पास ये अमानत मौजूद होती है और ये मारिफत वाला बंदा अल्लाह की अमानत का अमीन होता है, और ये बंदा अल्लाह के राज़ों का ख़जाना होता है। आप और मैं ना सही, कोई तो आरफ़ होगा ना। आपके और मेरे इल्म में सलमान फ़ारसी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे आरफ़ बंदे हैं, मिक़दाद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे, बिलाल रज़ी अल्लाह ताला अन्हु जैसे मार्फत रखने वाले बंदे हैं। और फरमाया कि आरिफ बंदा अल्लाह के नूर की कान होता है, सिर्फ़ नूर की कान नहीं बल्कि अल्लाह के नूर की कान होता है। सुभान अल्लाह। सिर्फ़ नूर की कान होता तो सूरज चाँद सितारों का नूर वहाँ से निकलता। ये मार्फत वाला बंदा अल्लाह के नूर की कान होता है, और ये मखलूक पर अल्लाह की रहमत की दलील होता है। ऐसा बंदा अल्लाह के इल्म का बोझ उठाने वाला होता है, और मार्फत वाला बंदा अल्लाह के अदल और फ़ज़ल दोनों का मीज़ान होता है। अल्लाह का अदल और फ़ज़ल दो लफ्ज़ इस्तेमाल फरमाए मौला जाफ़र सादिक़ अलैहिस्सलाम ने, और फरमाया कि हम्द है उस खुदा की जिसने नबी इसलिए भेजे कि अल्लाह का अदल बयान करें। नबी अदल बयान करने आते हैं कि अल्लाह करीम कितना आदल है, और नबियों के औसिया और औलिया अल्लाह करीम इसलिए भेजता है कि अपना फ़ज़ल ज़ाहिर करे कि अल्लाह करीम साहिब फ़ज़ल कितना है। नबी का काम है अल्लाह का अदल बताना, और वली का काम है अल्लाह का फ़ज़ल ज़ाहिर करना। और याद रखें, औलाद, माल, रिज़्क़ फ़ज़ल इलाही है, बीमारी से शिफा फ़ज़ल इलाही है। वली ज़ाहिर करेगा, वली अता करेगा। जिस जिस चीज़ को भी आप फ़ज़ल समझते हो वो वली से मिलती है। अदल ड्यूटी है नबी की, और ज़िम्मेदारी है नबी की, जबकि फ़ज़ल ज़िम्मेदारी है वली की। जो उसके अदल और फ़ज़ल दोनों को समझे वो बंदा मार्फत वाला होता है। आइए देखते हैं कि अल्लाह करीम के वलायत कुल्लिया के मालिक मौला अली अलैहिस्सलाम ने अपनी फ़ज़ल की ड्यूटी कैसे अंजाम दी। अल्लाह अकबर। एक हबशी ने, मशहूर वाक़या है और बहुत सारी किताबों में दर्ज है कि एक हबशी ने चोरी की। मेरे कायनात का वो मानने वाला था, उनसे मोहब्बत रखता था। फ़ौरन एहसास नदामत हुआ कि मैंने ये क्या हरकत की, मैं अली वाला होकर चोरी कर गया। तो अमीर कायनात मौला अली अलैहिस्सलाम की खिदमत में आया और अर्ज़ की, मौला मैंने चोरी की है, मुझे पाक करें, आखिरत की सज़ा से बचाएं। मौला अली ने इरशाद फरमाया, तू पागल तो नहीं है, चल दौड़ यहाँ से, तू दीवाना है, तेरे पास कोई गवाह है तेरी चोरी का? बोला, मैं खुद कह रहा हूँ मौला कि मैंने चोरी की है। तो अली मौला ने अर्श की तरफ देख कर अर्ज़ की, ए अल्लाह, एक गवाही हो गई है। फिर वो बोला दोबारा कि मैंने चोरी की है अली मौला, एक गवाही पर आप सज़ा नहीं देते, तो मैं बार बार ये कह रहा हूँ कि मैंने चोरी की है। अली मौला अलैहिस्सलाम का चेहरा सुर्ख हुआ। फरमाया, हाथ आगे कर, और जुल्फ़िकार से उसके हाथ की उंगली काट दी। खून का फवारा बह निकला। उंगली कटवा कर झूमता हुआ बाज़ार कूफा से गुज़र रहा था, मवद्दत का रक़्स कर रहा था, और वो कूफे का एक मशहूर मुनाफ़िक उसके पास से गुज़रा। उसने उस हबशी को देखा और पूछा कि तेरा हाथ किसने काटा है? वो बोला, उसने काटा है मेरा हाथ जो तमाम नबियों के वसीयों का सरदार है। सुभान अल्लाह। और मुनाफिक बोला, कमाल है, अली ने तेरा हाथ भी काट दिया है और तेरी मत मारी गई है कि तू हाथ भी कटवा कर आ गया है। अल्लाह अकबर। और फिर उसके गुण गा रहा है तो कहने लगा, मेरी मजबूरी है, अली की मोहब्बत मेरे खून में मिली हुई है। रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी फरमाया था, या अली, मैदान क़यामत में तेरे हुब्दारों के चेहरों और हाथों से सफ़ेद नूर निकलेगा। और गर्रुल मुहाजिलीन जो है वो, उसका मतलब ही यही है कि मौला अली पाक का जो लक़ब है उसका मतलब ही यही है कि तू उन लोगों का कायद है जिनके हाथों और पाँव से सफ़ेद नूर निकलता होगा। तो वो कहने लगा, मेरा हाथ गर्रुल मुहाजिलीन ने काटा।
پھر کہنے لگا جو عارفین کا قبلہ ہے اس نے میرا ہاتھ کاٹا، جو یعصوب الدین ہے اس نے میرا ہاتھ کاٹا۔ اللہ اکبر۔ اور وہ یوں ہی مولا علی علیہ السلام کا قصیدہ پڑھتا جا رہا تھا، اور پھر کہے کہ اس نے کاٹا جو حیدر کرار ہے، میرا ہاتھ اس نے کاٹا جو بطول کا شوہر ہے، میرا ہاتھ اس نے کاٹا جس کا اللہ کے گھر پر قبضہ ہے۔ اللہ اکبر۔ جو اللہ کا شیر ہے، میرا ہاتھ اس نے کاٹا ہے۔ پھر بولے جس کی جوتی کے صدقے میں مکہ مدینہ کو شرف ملا ہے، جو ہجرت کی رات رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے بستر پر سوتا ہے، اس نے میرا ہاتھ کاٹا ہے۔ جو حوض کوثر کا مالک ہے، جو لواء الحمد اٹھانے والا ہے، اس نے میرا ہاتھ کاٹا ہے۔ جس نے خیبر کا دروازہ اکھاڑا اور پھینکا، اس نے میرا ہاتھ کاٹا ہے۔ اللہ اکبر۔ ہاتھ کٹوا کر بھی فضائل پڑے جا رہا ہے۔ کہنے لگا اللہ کی قسم علی نے حق سے کاٹا ہے۔ وہ منافق بھاگا بھاگا علی مولا کے پاس آیا اور کہنے لگا یا علی، آپ نے اس حبشی کا ہاتھ کاٹا ہے، وہ تو آپ کے قصیدے پڑھ رہا ہے۔ علی مولا کے جلال کو لوگوں نے ان کے چہرے پر محسوس بھی کیا اور دیکھا بھی۔ علی مولا نے اپنے بیٹے حسن کو بلایا اور کہا جاؤ اپنے حبشی چچا کو واپس بلا کر لاؤ۔ اللہ اکبر، سبحان اللہ۔ مولا حسن گئے اور اسے بلا کر لائے۔ علی مولا نے فرمایا میں نے تیرا ہاتھ کاٹا ہے اور تو میری شانیں بیان کر رہا ہے۔ بولا یا علی کیا کروں، تیری محبت میرے خون اور گوشت میں گندھی ہوئی ہے۔ مولا علی علیہ السلام نے پاس بلایا، پاس بلا کر اس کے ہاتھ پر ہاتھ پھیرا تو اس کا ہاتھ مکمل ہو گیا اور فرمایا جا، کبھی داغ بھی نظر نہیں آئے گا۔ اللہ اکبر۔ اب جو علی مولا کے فضائل برداشت نہ کر سکتے تھے وہ تل ملا اٹھے کہ یا علی یہ کیا، پہلے تو ہاتھ کاٹ ڈالا، پھر جوڑ ڈالا، کاٹا کیوں تھا؟ اور اگر کاٹ دیا تھا تو پھر جوڑا کیوں ہے؟ تو کتابوں میں تاریخ ساز جواب ہے علی مولا علیہ السلام کا کہ کام علی مولا کر رہے تھے، لیکن فرمایا جو پہلا کام تھا ہاتھ کاٹنے والا وہ اللہ کا عدل تھا، اور جو دوسرا کام ہاتھ جوڑنے والا ہے یہ اللہ کا فضل ہے۔ سبحان اللہ۔ خشب قرآن کے سننے والوں کو سمجھ آ جانی چاہیے کہ اللہ کریم جو ہے یہ وہ خاص عنایت اپنے ولیوں کے وسیلے سے جو ہے وہ بندوں پر کرتا ہے۔ علی مولا نے دنیا پر واضح کر دیا کہ میرا ہر فعل اللہ کا فعل ہے، اور الحمدللہ علی مولا کے ماننے والوں کا امام عادل ہے۔ اگر روز قیامت کہے کہ کیا کیا کر کے آئے ہو اے میرے حبدارو، اے میرے ماننے والو، اے میرا نام یا علی کہہ کر پکارنے والو، دنیا میں کیا کر کر آئے ہو؟ اللہ اکبر۔ تمہارے پلے تو کچھ بھی نہیں ہے، جاؤ سیدھے جہنم میں گر جاؤ۔ تو ایک لمحہ بھی نہ سوچنا، سیدھے جہنم میں چھلانگ لگا دینا کہ جہنم کی آگ جو ہے وہ ٹھنڈی پڑ جائے گی۔ اللہ اکبر۔ کہ اسی طرح کے ایک ولیوں پر ایمان لے آنے والوں پر کا ذکر قرآن پاک میں 23ویں پارے میں ہمیں ملتا ہے کہ جو اللہ کے محبوبین پر ایمان رکھتا تھا۔ رب ارشاد فرماتا ہے وَمَا لِيَ لَا أَعْبُدُ الَّذِي فَطَرَنِي وَإِلَيْهِ تُرْجَعُونَ۔ سبحان اللہ۔ اس بندے نے کہا میں کیوں نہ اس کی عبادت کروں جس نے مجھے ایجاد کیا ہے، اور تم بھی اسی کی بارگاہ میں لٹائے جاؤ گے۔ وقت کے بادشاہ نے کہا اچھا میری اجازت کے بغیر تو نے ان جادوگروں کا دین اختیار کر لیا ہے؟ اور وہ تینوں اللہ کے نمائندے تھے۔ بادشاہ نے جلاد کو بلا کر حکم دیا کہ اس کی گردن مار دو۔ خوش نصیبی دیکھو کہ بس ابھی اللہ کے چنے ہوئوں پر ایمان لایا ہے، عمل اس کے کوئی پلے نہیں ہے، صرف ایمان پاس ہے، ایمان کے سوا کچھ نہیں ہے۔ تلوار چلی اور قرآن فرماتا ہے قیل ادخل الجنہ۔ سبحان اللہ۔ اس سے کہہ دیا گیا سیدھے جنت میں داخل ہو جاؤ۔ کیا حساب، کیا کتاب، کیا قبر، کیا حشر، کیا برزخ، کچھ بھی نہیں، وہیں سے سیدھا جو ہے وہ جنت میں چلا گیا۔ قرآن کہتا ہے قالا یا لیت قومی یعلمون بما غفر لی ربی وجعلنی من المکرمین۔ اللہ اکبر۔ کتابوں میں لکھا ہے کہ انطاکیہ کے رہنے والے اس شخص نے کہا یا لیت قومی، کاش میری قوم جان لیتی، یعلمون کہ میں کس شے کے بدلے میں بما غفر لی بخشا گیا ہوں، کس صلے میں میری بخشش ہو گئی ہے، وجعلنی من المکرمین، کاش میری قوم جان لیتی کہ میرے پروردگار نے مجھے کیوں بخشا ہے اور اللہ نے مجھے مکرمین میں سے بنا دیا ہے۔ سبحان اللہ۔ وہ شخص توحید پر ایمان لایا اور دین اللہ کے چنے ہوئے بندوں کے بتانے پر ایمان لایا۔ صلہ کیا ملا کہ مکرمین میں سے بن گیا، تکریم والا ہو گیا، عزت والا ہو گیا۔ اللہ اکبر۔ سورہ انبیاء میں
فرشتوں کی بات کرتے ہوئے رب ارشاد فرماتا ہے کہ جب لوگوں نے کہا کہ فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں تو اللہ نے آیتیں نازل فرما دیں کہ میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان جاہلوں کو سمجھاؤ کہ میں صاحب اولاد کیسے ہو سکتا ہوں کہ لم تکن لہو صاحبہ، میری تو زوجہ ہی نہیں ہے۔ اللہ کا یہ کہنا کہ میں صاحب اولاد کیسے ہو سکتا ہوں کہ میری تو بیوی ہی نہیں ہے، سوچنے کی بات یہ ہے کہ اللہ نے یہ عذر کیوں تراشا کہ میری تو بیوی ہی نہیں ہے، حالانکہ وہ قدرت رکھتا ہے کہ بغیر بیوی کے بھی صاحب اولاد ہو سکے۔ یہ کہنا اللہ کریم نے یہ فرما کر علی مولا کو اللہ کہنے والوں کو جواب دیا ہے کہ دیکھو علی کی بیوی ہے اور وہ صاحب اولاد بھی ہے، میں ہی احد ہوں اور لم یلد ولم یولد ہوں۔ سبحان اللہ۔ سورہ انبیاء میں فرمایا کہ فرشتوں کو میری بیٹیاں نہ کہو، پھر مالک کیا کہیں؟ اللہ اکبر۔ رب کہتا ہے بل عباد مکرمون لا یسبقون لہ بالقول وہم بامرہ یعملون۔ سبحان اللہ۔ اللہ فرماتا ہے فرشتے میرے مکرم بندے ہیں، تکریم والے، عزت والے بندے ہیں۔ اور انطاکیہ کا مومن جو سورہ یاسین میں جس کا ذکر ہو رہا ہے وہ کیا کہہ رہا تھا؟ وَجَعَلَنِي مِنَ الْمُكْرَمِينَ۔ اس بندے کو صلہ یہ ملتا ہے کہ یہ دھرتی پر بشر تھا اور جنت میں فرشتوں میں منسوب ہو گیا، حالانکہ اس کی جنس ملکوتی نہیں ہے، یہ اولاد آدم میں سے ہے، اس کی جنس فرشتوں والی نہیں ہے، یہ نطفے کی پیداوار ہے لیکن فرشتوں سے منسوب ہو گیا اللہ کی حجتوں پر فقط ایمان لانے کی وجہ سے۔ ایک اللہ اور 3 نبی، چاروں پر ایمان لے آیا تھا، 3 اللہ کے چنے ہوئے تھے، ان چاروں پر ایمان لے آیا تھا اور مکرمین میں سے ہو گیا تھا۔ امام جعفر صادق علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں کہ جب ہمارا آخری امام مہدی علیہ السلام ظہور کرے گا تو کسی کا کوئی مسئلہ ہوگا اللہ کے امر سے تو ہمارا قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم فرشتوں کو حکم دے گا کہ جاؤ فلاں ماننے والے کو اٹھا کر لے آؤ۔ امام فرشتے اٹھا کر لے آئیں گے اور امام اس کا فیصلہ کر دیں گے اور فرشتے اس کو واپس کر کے آئیں گے۔ کوئی ایسے ہوں گے امام مہدی علیہ السلام کے پاس کہ جن سے فرشتے اپنے فیصلے کروائیں گے، اور امام علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ کچھ ایسے ہوں گے کہ فرشتوں کے ساتھ پرواز کریں گے، اور امام مہدی علیہ السلام کی رعایا میں سے کچھ ایسے ہوں گے کہ فرشتے پیچھے ہوں گے اور وہ آگے آگے ہوں گے۔ مولا فرماتے ہیں امام مہدی علیہ السلام کے ظہور کے وقت قائم آل محمد کی رعیت کا مومن فرشتوں کے مقابلے میں اللہ کی نظر میں اکرم ہوگا۔ سبحان اللہ۔ اس لیے 15 شعبان کو ذرے سے عرش تک اور تحت الثری سے لے کر اوج ثریا تک، بشر سے جن تک، جن سے ملائک تک، ابد سے معبود تک، کائنات کا ہر وجود یا علی کے نعرے لگاتا ہے سوائے شیطان کے، کیونکہ 15 شعبان جو ہے وہ قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مہدی آخر الزمان کی ولادت باسعادت کا دن ہے، ان کے دنیا میں ظہور کا دن ہے، اور علی مولا کا مل جانا نصیب کی معراج ہے کہ علی مولا کی ولایت کا عقیدہ سینے میں لے کر انسان صبح سے شام کرتا ہے اور اللہ کی عبادت کرتا ہے اور مقبول عبادت کرتا ہے۔ اللہ سے لے کر نبوت تک ایمان لانے والا مکرمین میں سے شامل ہو گیا، جیسا کہ میں نے آپ کو بتایا سورہ یاسین میں اس کا تفصیل سے ذکر ہے، اور مہدی آخر الزمان کی رعایا کا مومن الاکرم ہے اللہ۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ بہت سوچنے کی بات ہے، پورا قرآن پاک الحم سے والناس تک اللہ نے یا خود کو اکرم کہا ہے یا مہدی آخر الزمان کی رعایا کے مومن کو اکرم کہا ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ مومن اس وقت تک مر ہی نہیں سکتا جب تک وہ خود نہ چاہے۔ 8ویں امام علیہ السلام سے ایک بندے نے پوچھا کہ اس حدیث کا مطلب تو سمجھائیں کہ بڈھا تو کیا، آپ کے چاہنے والوں میں ہم نے جو ہے وہ نوجوان بھی مرتے ہوئے دیکھے ہیں۔ مولا نے فرمایا بس وہاں جس مومن کی ضرورت ہوتی ہے، ہم جس مومن کی وہاں موجودگی چاہتے ہیں، پہلے ملک الموت کو بھیجا جاتا ہے، پھر رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم، امیر المومنین مولا کائنات علی مولا علیہ السلام، حسنین کریمین اور حسین مولا کے 9 امام بیٹے، ہم سارے کے سارے وہاں آ کر مومن کی آنکھوں سے حجابات اٹھا دیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ مومن تیری مرضی ہے، یہاں رہنا ہے یا وہ دیکھ تیرا محل، تیرا ابدی ٹھکانہ، وہ مولا حسین علیہ السلام کی مجلس جنت میں، وہ علی مولا کی بزم جنت میں، اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی محفل جنت میں۔ سبحان اللہ۔ وہ حوریں تیری کنیزیں، وہ غلمان تیرے خادم۔ اب اے مومن تیری مرضی ہے، یہیں رہنا ہے تو رہ لے، اور اگر ہمارے ساتھ آنا ہے تو آ لے۔ پھر ہم سب کے سب پرواز کرتے ہیں آسمان کی طرف،
جس مومن نے نظارہ کیا ہوتا ہے وہ تڑپ کر کہتا ہے اے فرشتوں جلدی کرو، میری روح نکالو، مولا جا رہے ہیں، میں یہاں رہ گیا ہوں۔ سبحان اللہ۔ اور صاحب الزمان مہدی آخر الزمان کا مومن وقت کا محتاج نہیں ہوتا، مجبور نہیں ہوتا، جس کی ملکوت پر حکمرانی ہوتی ہے وہ ایک ہی لمحے میں وقت کو 2 حصوں میں تقسیم کر لیتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اس کی مثال ہمیں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حیات طیبہ سے بھی ملتی ہے کہ ایک طرف 18 سال کی مدت گزر جاتی ہے اور دوسری طرف کنڈی ہل رہی ہوتی ہے، پانی پڑا ہوتا ہے اور بستر بھی گرم رہتا ہے۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے فرمایا کہ جب تک مومن نہ چاہے مومن نہیں مرتا۔ فرشتے مکرمین میں سے اور وہ مومن جس کا ذکر سورہ یاسین میں ہے، توحید سمیت 3 اللہ کے ولیوں پر ایمان لایا، نبیوں پر ایمان لایا، اور وہ بھی مکرمین میں سے، لیکن میرے قائم کی رعیت اللہ اکبر اکرمین میں سے۔ سبحان اللہ۔ اللہ کریم یا خود کو اکرم کہہ رہا ہے یا پھر قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم مہدی آخر الزمان کی رعیت کے مومن کو اکرم کہہ رہا ہے۔ سورہ حجرات میں شان نزول ہے کہ مسجد نبوی بھری پڑی تھی اور اپنے نسب پر اترانے والے بدو جمع تھے، اور وہ ان میں سے کوئی کہہ رہا تھا یہ میرا باپ، میرا وہ دادا، میرا وہ پردادا، وہ میرا ننیال، وہ میرا ماموں، اسی طرح سے اپنی اپنی ماؤں اور ننیال ددیال کا نام لے کر ناز کر رہے تھے کہ کسی نے طنزاً حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف دیکھا اور حقارت سے کہا کہ اے سلمان تیرا حسب و نسب کیا ہے؟ تو سلمان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہنے لگے میں نے سوائے تقویٰ کے اس گھر سے کچھ اور نہیں سیکھا۔ ابھی یہ کہنا ہی تھا کہ اللہ کریم نے آیت نازل فرما دی کہ اے میرے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم ان فخر کرنے والوں کو بتا دو کہ ان اکرمکم عند اللہ اتقاکم۔ سبحان اللہ۔ تم میں اکرم وہی ہے جو متقی ہے۔ اللہ کریم نے خود کو اکرم کہا اور سورہ حجرات کی اس آیت میں حضرت سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اکرم کہا اور اکرم امام مہدی علیہ السلام کی رعایا کو کہا۔ سبحان اللہ۔ یہ قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم سے کے زمانے سے پہلے کا بندہ ہے حضرت سلمان فارسی، وہ بھی اکرم ہے نگاہ الہی میں۔ سبحان اللہ۔ اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ علی مولا کے چند صحابی قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے ناصر ہیں، مددگار ہیں، جن میں سب سے پہلا سلمان ہے۔ چونکہ سلمان فارسی رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ہمارے امام مہدی آخر الزمان کے ناصرین میں سے ہیں، مددگاروں میں سے ہیں، اس لیے اللہ کریم نے انہیں بھی اکرم کہا، اور قرآن کو بھی اللہ کریم نے کریم کہا ہے، اکرم نہیں کہا ہے۔ اب سمجھ لیں اور سوچ بھی لیں، اللہ کریم نے یا خود کو اکرم کہا یا مہدی آخر الزمان علیہ السلام کی رعیت کو اکرم کہا ہے، اور جو اللہ کریم قائم آل محمد کی رعیت کو اپنی صفات میں شامل کر رہا ہے، اس کی نگاہ میں قائم آل محمد صلی اللہ علیہ وسلم یعنی مہدی آخر الزمان کا کیا مقام ہے۔ اسی لیے 15 شعبان کی رات کی فضیلت بھی مسلم ہے مہدی آخر الزمان کی نسبت سے۔ سبحان اللہ۔ اسی لیے اس رات میں رب فرماتا ہے کہ عرش سے فرش تک، روحانیین سے کروبین تک، مقربین سے ملائکہ تک، سلسائل سے جبرائیل علیہ السلام تک پورے سال کے حساب جو ہیں وہ ان کے رجسٹر مولا کے سامنے رکھ کر عرض کرتے ہیں کہ مولا ہم نے یہ لوح و قلم سے رجسٹر بنایا ہے، آپ نے جو ترمیم کرنی ہے اس میں کر دیں۔ پورے سال کے پروگرام جو ہیں وہ مولا کے سامنے پیش ہو جاتے ہیں۔ اور اللہ قرآن میں ارشاد فرماتا ہے سلام ہی حتی مطلع الفجر، طلوع فجر تک اس رات میں سلامتی اترتی رہتی ہے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ سبحانک اللہم وبحمدک ونشہد ان لا الہ الا انت نستغفرک ونتوب الیک۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔